अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह तीसरे पारे की मुख्तसर सी तशरीह आपके सामने है, जिसकी इब्तिदा सूरह नबा से होती है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है अपनी तख्लीकात के बारे में। आप देखेंगे अक्सर 29-26वें पारे से बाद के सूरतों के अंदर आपको हर सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तख्लीकात का जिक्र मिलेगा। यहाँ पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन वही कहता है कि क्या तुम नहीं देखते, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन को बिछाया है, पहाड़ों को कीलों की तरह लगाया है, तुम्हें जोड़ों के अंदर पैदा किया है, तुम्हारी रात तुम्हारा दिन कैसा है, तमाम चीजों का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया। उसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि यकीनन वो लोग जिन लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज किया, जहन्नम का जिन लोगों के लिए फैसला किया जाएगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि वो जहन्नम के अंदर कोई ठंडी चीज, कोई पीने की चीज नहीं पाएंगे। उन्हें पीने के लिए पीप दिया जाएगा, गर्म चीजें दी जाएगी। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक बहुत बड़ा अजाब होगा। और इस अजाब को समझना यूं भी आसान है कि अभी गर्मी के रोजे हम लोग रखते हैं, तो रोजे के फौरन बाद हर इंसान को यह तलब होती है कि उसे ठंडा पानी मिल जाए। पर सोचिए, ये 40 या 45 डिग्री के अंदर हमें गर्मी के अंदर ठंडे की जरूरत पड़ रही है। वो जहन्नम की आग, उसकी गर्मी की शिद्दत, उसके अंदर आदमी कितनी पानी की तलब करेगा। अल्लाह ताला कहता है कि वहां पानी तक मिलने वाला नहीं है। उसके बाद अल्लाह ताला कहता है कि इन्नल लिलमुत्तकीन मफाज़ा, आयत नंबर 21 सूरह नबा के अंदर अल्लाह कहता है कि यकीनन मुत्तकियों के लिए, अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए कामयाबी है, उनके लिए गार्डन है, उनके लिए फ्रूट्स हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नेमतें ही नेमतें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन वो तमाम नेमतें अपने प्यारे बंदों को अता करेगा इंशाअल्लाह। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नाज़िआत के अंदर इरशाद फरमाया नंबर 27-28 के अंदर कि इंसान जो तकब्बुर करता है, इंसान जो अकड़ता है, इंसान जो घमंड करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे कहता है कि अंतुम अशद्दु खल्क़न मिस समाअ बनाहा, कि बताओ तुम्हें अगर इतनी ज्यादा अकड़ है तो बताओ कि तुम तखलीक के एतबार से ज्यादा शदीद हो, ज्यादा बड़े हो, या वो आसमान जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया है। यानी इंसान को पैदा करना, इंसान की पैदा, इंसान इतना ज्यादा हकीर है, उसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि तुम आसमान को देखो, क्या तुम उनसे ज्यादा ताकतवर हो, उससे ज्यादा शदीद हो। अल्लाह कहता है कि हमने उसे सीधा किया, हमने उसे बराबर किया, हमने रातों को लगाया, हमने दिन को लगाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि इस चीज का एक मोमिन को एहसास अपने दिल के अंदर रखना चाहिए। और उसी के आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन नेमतों के तज़किरे के बाद, आखिरत के तज़किरे के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि वअम्मा मन खाफ मक़ाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, यकीनन वो इंसान जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने हिसाब और किताब से डरता है, अल्लाह के सामने फैसलों से डरता है। और डरने का मतलब यह है कि वनहा नफ्स अनिल हवा, अपने नफ्स को शहवात से रोकता है, अपने नफ्स पर कंट्रोल करता है, हराम से बचता है। वरना डरने का मतलब ये नहीं कि आदमी कहे मैं डरता हूं, मैं डरता हूं। डरने का मतलब ये कि अपने आप पर कंट्रोल करे। तो अल्लाह ताला कहता है कि ऐसे इंसान का ठिकाना अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशगी वाली जन्नत को बना देता है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह अबसा के अंदर इरशाद फरमाता है कि यकीनन कयामत का दिन जब आएगा, हौलनाकी वाला दिन जब आएगा, मैदान महशर में जब एक बंदे को जाना होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि वो दिन इतना सख्त होगा कि यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीह, कि उस दिन इंसान अपने भाई से भागेगा, अपनी मां से भागेगा, अपने बाप से भागेगा, अपनी बीवी से भागेगा, अपने बच्चों से भागेगा, और हर इंसान उस दिन अपने आप में बिजी होगा। आज देखें दुनिया के अंदर कितनी मोहब्बत होती है, रिश्तों का कितना एहतराम होता है, रिश्तों के लिए आदमी क्या क्या नहीं करता है। एक आदमी से कहें आप हराम कारोबार क्यों करते हैं, कहता है कि बच्चों के लिए करता हूं, अपनी तो कोई तमन्ना नहीं, अपन बच्चों के लिए करते हैं। अल्लाह ताला कहता है कि मैदान महशर में ये सब तुझे भूल जाएंगे, कोई किसी के काम ना आएगा, तू अकेला और तन्हा हो जाएगा, हर इंसान अपने आप में बिजी होगा। तो इंसान को चाहिए कि उस दिन की तैयारी करे। उसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह तकवीर के अंदर वो बुनियादी मसला कि आप जानते हैं कि उस वक्त कुफार के अंदर जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत हुई, मक्का के अंदर, अरब के अंदर ये मामूल था कि वो लड़कियों के पैदा होने को बुराई समझा करते थे, लड़के के पैदा होने को खुशनसीबी समझा करते थे, बच्ची पैदा होते ही उसे जिंदा दफन कर दिया करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि सोचो उस दिन जब अल्लाह ताला जिंदा दफन की हुई बच्चियों से सवाल करेगा कि तुम्हें किस गुनाह की वजह से कत्ल किया गया। यानी अल्लाह ताला इस आयत में बता रहा है कि उन कातिलों को अल्लाह सजा देगा, बच्चियों को मारने वालों को सजा देगा। आज हमारे यहाँ जो मेहनत होती है भ्रूण हत्या से रोका जाए, बच्चियों को ना मारा जाए, शरीयत इस्लाम ने आज से 1450 साल पहले बच्ची के मकाम को बताया कि औरत का मकाम इतना ऊंचा है कि तुम उसे मार नहीं सकते, उसे जीने का हक मर्द की तरह है, उसे कोई रोक नहीं सकता।
اللہ रब्बुल आलमीन ने इन चीजों को उसी जमाने के अंदर बयान फरमा दिया। उसके बाद अल्लाह ताला सूरह इन्फितार के अंदर कहता है आयत नंबर 6 के अंदर, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ए इंसान तुझे करम वाले रब से किस चीज ने गफलत से डाल रखा है। यानी जो तू ये हराम की जिंदगी जीता है, जो तू अल्लाह को नाराज करने वाली जिंदगी जीता है, जो तू अल्लाह से दूरी वाली जिंदगी जीता है, तो किस चीज ने तुझे धोखे के अंदर डाल रखा है। क्या तू अपने उस रब के बारे में नहीं सोचता जिसने तुझे पैदा किया, सीधा किया, बराबर किया, फिर तेरी जैसी चाहे सूरत बनाई। ये सब करने वाला अल्लाह ताला, तू उसे कैसे भूल सकता है, कैसे उससे धोखे के अंदर तू रह सकता है। उसके बाद सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका जिक्र किया है कि जहन्नम में उन लोगों के लिए जो नापतोल के अंदर कमी करते हैं, लोगों से लेते हैं तो ज्यादा लेते हैं और देते हैं तो कम करके देते हैं, ये सब करने वालों पर अल्लाह का अजाब आएगा, जहन्नम का अजाब आएगा। इससे पता चलता है कि एक अच्छा बिजनेसमैन वो जो अपने बिजनेस के अंदर कभी किसी को धोखा ना दे, लेने और देने के अंदर फर्क ना रखें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को पसंद नहीं फरमाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदों से खुश नहीं होता है। उसके बाद अल्लाह ताला सूरह इंशिकाक के अंदर जिक्र करता है उन लोगों का कि जिनके अमाल नामे जब उनके हाथ में मिलेंगे, सीधे हाथ वाले खुश हो जाएंगे और वो कहेंगे कि हमें यकीन था, हमें कयामत का यकीन था, हमें जहन्नम का यकीन था, इसीलिए तो हम नेक अमल करते थे, हमें सब पता था, हमारे दिलों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ था। अल्लाह ताला उसके बाद सूरह गाशिया के अंदर एक बड़ी चीज जिक्र करता है कि हल अतका हदीसुल गाशिया, क्या तुम्हें ढांकने वाली उस कयामत की खबर नहीं आई। उस दिन चेहरे डरे हुए होंगे, आमिलतुन नासिबा, अमल करके थके हुए होंगे। इस आयत पर कभी आप गौर कीजिएगा, हमारी नमाजें, हमारे रोजे, हमारी ज़कात, हमारे हज, ये सारे अमल, अगर हम ये समझते हैं कि अमल करने से जन्नत मिल जाएगी तो ये जरूरी नहीं है। कयामत के दिन जहन्नम में वो लोग भी जाएंगे जो दुनिया में अमल करके थके हुए होंगे। अमल तो बहुत ज्यादा किया होगा पर हुक्म अल्लाह का और तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं होगा। यानी इस्लाम में अमल वो चलता है जिस पर हुक्म अल्लाह का होना चाहिए और तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना चाहिए, तब अल्लाह ताला उस अमल को कबूल करता है। नहीं तो कल रोजे कयामत अमल लेकर तो जाओगे पर अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे अमाल को कबूल करने वाला नहीं है, अल्लाह ताला तुम्हें कबूल करने वाला नहीं है। इसलिए अपने अमल करने के पहले बार बार सोचिए कि आप अमल कौन सा कर रहे हैं। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह ज़िलज़ाल के अंदर हमें डराता है और कहता है कि कयामत के दिन का मंजर क्या होगा। फिर सूरह तकासुर के अंदर अल्लाह ताला हमें कहता है कि तुम्हें तो माल के जमा करने के अंदर तुम बर्बाद हो गए, यहां तक कि तुम कब्रिस्तान आ गए, तुम्हें पता चल जाएगा। यानी तुम तो माल को गिनना, माल को जमा करना, यही तुमने तुम्हारी जिंदगी बना ली थी, अब तुम्हें पता चलेगा कि तुम जो कर रहे थे वो गलत कर रहे थे। उसके बाद आज के पारे के अंदर देखिए, मैं आपको एक चीज पहले ही बता दूं कि आज के पारे की मैंने बहुत ज्यादा तशरीह इसलिए नहीं की है कि आज के पारे की अगर मैं तशरीह करूं तो 4-5 घंटे चाहिए कम से कम, क्योंकि हर सूरत के अंदर इतनी प्यारी प्यारी आयतें, इतनी सारी बातें हैं। पर चूंकि रमजान का एंड होने वाला है, हो सकता है 99% ये है कि 29वां रोजा आखिरी हो, तो अब इतना ज्यादा लोगों में तलब बचती भी नहीं है सुनने की, इसलिए मैंने आखिरी क्लिप को थोड़ा मुख्तसर बनाया है। पर यह बात मैं इसमें कहूंगा कि इस पारे के अंदर खास तौर पर वो सूरतें मौजूद है जो हमारे हर मसले का हल है, जैसे सूरह फलक है, सूरह नास है। इन दो सूरतों के बारे में अल्लाह ताला ने कहा है कि ये मुअव्विज़तैन है। आज जैसे हमारे यहाँ लोग जादू से, नजर से, बीमारियों से परेशान होते हैं, अगर वो सूरह फलक और सूरह नास का विर्द करना शुरू कर दें, पढ़ना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाह हर किस्म की बीमारियों से महफूज हो जाएंगे, जादू जिन्नात का इलाज हो जाएगा, हर चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन आसान कर देगा। वो सूरह इखलास है कि जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि सुलुसैल कुरान है, यानी 3 बार सूरह इखलास अगर कोई आदमी पढ़ ले तो इंशाअल्लाह उसे पूरे कुरान की तिलावत का सवाब दिया जाएगा, क्योंकि उसके अंदर अल्लाह ताला ने तौहीद को बयान किया है, तौहीद की दलीलों को बयान किया है, रब कौन हो, कैसा हो, कौन इबादत के लायक है, उसका जिक्र किया है। इसलिए एक बंदे को इन तमाम चीजों पर गौर करना चाहिए। और उसके बाद आज की तशरीह के अंदर आखिरी के अंदर बड़ी माजरत के साथ पहले तो मैं ये चीज कहूंगा कि मैंने जो 30 पारों की तिलावत या तशरीह जो आपके सामने भेजी, उसके अंदर यकीनन बहुत सारी कमियां होंगी। थोड़ा मैं जल्दी भी बोलता हूं क्योंकि वक्त कम होता है, मैं चाहता हूं कम से कम टाइम में आपको कोई अच्छी चीज दे पाऊं, तो ये सब मेरी कोताहियां हैं। जो भी कमियां इस ऑडियो के अंदर है वो सब मेरी तरफ से है, और अगर इस ऑडियो के अंदर कोई अच्छाई है तो वो मेरे रब की तरफ से है, क्योंकि मेरा रब अगर तौफीक ना देता तो मैं ये रिकॉर्डिंग कभी नहीं कर पाता। ये मेरे रब की तौफीक है, ये मेरे रब का करम है कि
اس نے مجھے اس قابل اگر بنایا تو میں نے کوشش کی کہ دین کو قرآن کو آپ تک پہنچا سکوں، پر اس کا میرا ایک مقصد یہ تھا کہ میں مختصر سی تشریح کے ذریعے چاہتا تھا کہ آپ کے اندر پیاس پیدا ہو جائے، آپ کے اندر طلب پیدا ہو جائے کہ جب 20 منٹ کے اندر قرآن کی اتنی ساری باتیں ہم سیکھ سمجھ سکتے ہیں تو اگر اس کو 2 گھنٹے پڑھیں گے تو ہمیں کیا ملے گا، ہر دن پڑھیں گے تو کیا ملے گا، کیونکہ قرآن صرف رمضان کی کتاب نہیں ہے، قرآن ساری زندگی کی کتاب ہے، یہ دستور حیات ہے۔ تو اس کی عادت بنائیے کہ روزانہ خود اب آپ، یعنی میں یہ ذمہ داری اب آپ پر ٹرانسفر کر رہا ہوں کہ اب اپنی ریگولر عادت بنائیں کہ روزانہ آپ تھوڑا تھوڑا ترجمہ قرآن پڑھیں، قرآن کی تشریح پڑھیں، خود بھی پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں تاکہ وہ اس قرآن سے محبت کر سکے۔ دیکھیں نا صحابہ کیسی محبت کرتے تھے، اس قرآن کے بنا ان کو چین نہیں پڑتا تھا، اس قرآن کی آیتوں کے بنا ان کو سکون نہیں آتا تھا، ان کا سونا، ان کا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا سب یہی قرآن ہوتا تھا۔ اور آج ہمارے نوجوانوں کے لیے وہی چیز میوزک ہوتی ہے، گانے ہوتے ہیں، صبح رات کو سوتے ہیں تو ہیڈ فون لگا کر، اٹھتے ہیں تو ہیڈ فون لگا کر، دن رات گانے اور موسیقی، کیونکہ وہ اس قرآن کی ٹھنڈک کو جانتے نہیں ہیں، اس قرآن کی مٹھاس کو جانتے نہیں ہیں۔ تو ایک ماں باپ ہونے کی حیثیت سے آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کو پہنچاؤ، جوانوں کو پہنچاؤ، بزرگوں کو پہنچاؤ، ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس قرآن سے محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا کرو، اور یہی میرا مقصد تھا۔ اور پھر میں یہی بات کہوں گا کہ جو بھی کمیاں اس تشریح کے اندر ہے وہ میری طرف سے ہے، میں اس کا ذمہ دار ہوں، اور کمال اگر یہ اچھائی کوئی ہے تو وہ میرے رب کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالی ہماری اس محنت کو قبول فرمائے۔ اور اخیر میں چونکہ یہ آج ہمارے درمیان آخری دن چل رہا ہے، ہو سکتا ہے انشاءاللہ 29ویں شب کے بعد رمضان کا یعنی مہینہ مکمل ہو جائے، اللہ رب العالمین ہی بہتر جانتا ہے کہ اگلے سال ہمیں زندگی ملے نہ ملے، میں اس طرح سے کوئی بات آپ کے سامنے کر پاؤں نہ کر پاؤں، میرے پاس طاقت رہے نہ رہے، پھر بھی میں نے جو بھی ٹوٹی پھوٹی جو بھی کوشش کی، اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ رب العالمین اس کوشش کو قبول کر لے، میرے پریوار کی نجات کا ذریعہ بنا دے، اور جو بھی میں کام دین کے لیے کر رہا ہوں اللہ اس کے اندر مجھے مخلص بنا دے۔ اور اخیر میں آپ ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ الہی ہے مولا رب العالمین، اے خالق مالک رحمان رحیم، یقیناً تو ہی غفور، تو ہی غفار، تو ہی رحمان، تو ہی رحیم، اے اللہ تو عطا کرنے والا، تو دینے والا، اے اللہ تو سمیع، تو بصیر، اے اللہ تعالیٰ تو علم والا، تو خبر والا، اے اللہ ہم تیرے بندے، تیرے محتاج، اے اللہ ہم تیرے آگے فقیر، اے اللہ تو غنی، تو بے نیاز، اے اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں رمضان کے آخری دنوں کے اندر رو کر مانگتے ہیں کہ اللہ رب العالمین تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما دے، اے اللہ جانے انجانے میں ہم بہت سارے گناہ کر دیتے ہیں، اللہ تو اسے معاف فرما دے، اے اللہ اس رمضان کی برکتوں کے اندر ہم مومنین کو چاہے مرد چاہے عورت خالی ہاتھ نہ لوٹانا، اللہ ہمارے گناہوں کی معافی کر کے ہمیں لوٹانا، تاکہ ہم عید کی خوشی کو ایسے منا سکیں گویا کہ ہم نے تیرا فضل حاصل کر لیا۔ الہی ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، اللہ ہمیں عذاب قبر سے محفوظ کر دے، اے اللہ عذاب جہنم سے محفوظ کر دے، اے اللہ رب العالمین ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں، تیری بنائی ہوئی جہنم سے ڈرتے ہیں، اے اللہ تیری پکڑ سے ڈرتے ہیں، اے اللہ دنیا اور آخرت میں دونوں طرف اپنے عذابوں کو ہم پر سے ہٹا لینا، اے الہی اے مولا جو ہم میں سے محتاج ہیں ان کی محتاجگیوں کو دور کر دینا، اے اللہ جو پریشانیوں کے اندر ان کی پریشانیوں کو دور کر دینا، اے اللہ جو قرضوں میں ڈوبے ہیں قرض کی ادائیگی کی راہیں کھول دے، الہی یہ امت پریشان ہے، اے اللہ ساری دنیا کے اندر مسلمانوں پر ظلم ہو رہے ہیں، اے اللہ ملک کا یا دنیا کا کوئی ایسا خطہ نہیں بچا جہاں ظلم نہیں ہو رہے ہیں، اللہ اگر تو چاہے تو ظالموں کو کن فیکون پر پکڑ سکتا ہے، اللہ ظالموں کے ہاتھوں کو پکڑ لے، اے اللہ تیرے دین کے لیے محنت کرنے والوں کی محنتوں کو قبول فرما لے، اے اللہ تیرے دین کے راستے میں شہید ہونے والے کی شہادت کو قبول فرما لے، اے اللہ ان کے بچوں کا مددگار بن جا، اے اللہ ان کی عورتوں کا مددگار بن جا، اے اللہ چاروں طرف خوف کا ماحول پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے، اے اللہ مسلمانوں کو ڈرانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اے اللہ واقعات کے ذریعے یہ جو واقعات ہمارے سامنے ہوتے ہیں خوف کا ایک ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ ہم جانتے ہیں ہماری بے عملی کے نتیجے میں ظالموں کو تو نے ہم پر مسلط کیا ہے، اے اللہ پھر بھی اس رمضان کے اندر ہم تجھ سے رو کر مانگتے ہیں، اے الہی اے مولا تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہمارے اعمال کو نہ دیکھ اپنی رحمت کو دیکھ کر ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ اس ظلم کے ماحول میں خوف کے ماحول میں تو ہمارے دلوں کے اندر واپس وہی جیالہ پن، واپس وہی قوت، واپس وہی ایثار کا جذبہ پیدا کر دے جو صحابہ کرام کے اندر تھا، اے اللہ ہمیں اپنی نسلوں کے اندر عمر ابن خطاب، خالد ابن ولید، محمد ابن قاسم، صلاح الدین ایوبی جیسی شخصیات کو پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ ہم میں سے ہر فرد کو اسلام کے کلمے کو بلند کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ ہر فرد کو تیرے دین کے لیے محنت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ غیر مسلموں کے دلوں میں کچھ لوگ جو غلط فہمیاں تیرے دین کے لیے ڈال رہے ہیں اللہ ہمیں بہترین اسلوب کے ذریعے اخلاق
اخلاق کے ذریعے ان غلط فہمیوں کو دور کرنے کی تو توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم میں سے ہر انسان کو داعی بنا دے، اے اللہ ہر مرد کو داعی بنا دے، اے اللہ ہر عورت کو داعیہ بنا دے۔ اے اللہ تو نے جو اسلام کے نام پر اتنی بڑی نعمت ہمیں عطا کی ہے، اے اللہ اس نعمت کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم قدر نہیں کر پائے، اے اللہ ہم قدر نہیں کر پائے، اسی لیے آج ہم برباد ہیں۔ اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ مسلمانوں کے صفوں میں اتحاد پیدا کر دے، اے اللہ محبت پیدا کر دے، اے اللہ اخوت پیدا کر دے، اے اللہ اجتماعی مسائل پر ہمیں جمع ہو کر ایک ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے جو ذمہ دار ہیں انہیں نیک سمجھ عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے علماء کو نیک سمجھ عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے لیڈروں کو نیک سمجھ عطا فرما دے، اے اللہ انہیں جوڑ کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے الہی اے مولا ہم تیرے محتاج، تیرے فقیر، اے اللہ تیرے در پر اس رمضان کے مہینے کے اندر کھڑے ہیں۔ اللہ تو ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹا، اے اللہ اس قرآن کی تلاوتوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما لے، اے اللہ رات جاگنے کو قبول فرما لے، اے اللہ تراویح کو قبول فرما لے، اے اللہ جو بھی نیکیاں ہم نے تیرے لیے کی اللہ تو اسے قبول فرما لے۔ اے اللہ پھر ہم تجھ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم تو تیرے محتاج ہیں نا، تو تو ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے نا، تو تو ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے نا۔ اے رحیم رحم فرما لے، اے رحمان رحم فرما دے، اے رحمان اے رحیم اے کریم ہم پر کرم فرما دے۔ اے اللہ ہم اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ تیرا عذاب برداشت کر پائیں، اللہ تو اپنے عذاب سے ہمیں محفوظ فرما دے۔ اے اللہ تمام بھائیوں کو، تمام بہنوں کو، تمام دنیا کے مسلمانوں کو اے اللہ تو سکون اور اطمینان عطا فرما دے۔ اے اللہ تیرے دین کی آغوش میں ہمیں سکون کی زندگی عطا فرما دے۔ اے اللہ تیرے دین کو پھیلانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ بیماروں کو شفا دے دے، اے اللہ قرضوں میں ڈوبو کے قرض کی ادائیگی کی راہیں کھول دے، الہی حلال کاروبار میں خوب برکت عطا فرما دے۔ اے اللہ حرام رزق سے بچا لے، اے اللہ ہماری بہن بیٹیوں کے توحید پرستوں میں رشتے کرا دے۔ اے اللہ ہم نے جو بھی دعائیں مانگی اپنے فضل سے اسے قبول فرما لے، اور بنا درود کے جب کوئی دعا قبول نہیں ہوتی تو ہم درود کے ساتھ اس بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اے اللہ جو بھی کوتاہیاں مجھ سے اس تشریح کے اندر ہوئی اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف فرما دے، اور اللہ جو بھلائیاں ہیں اس کے لیے تو میری آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا دے، اور تمام وہ بھائی جنہوں نے اپنا وقت دیا، آپ لوگوں نے اس قرآن کی تلاوت کو، تشریح کو سنا، اللہ تعالیٰ آپ تمام کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کے سننے کو قبول کر لے، اور آپ تمام کا خیر میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جزاکم اللہ خیرا وحسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔